अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों बीवी कई दिन तक अपने शोहर की कब्र पर बैठकर रोती रही। फिर अचानक शोहर अपनी कब्र से बाहर निकला और फिर जो कुछ भी हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे करीबी गांव में एक साजिद नाम का लड़का था जो कोई खास पढ़ा लिखा तो नहीं था और ना ही उसकी कोई खास शक्लो सूरत थी। इसी वजह से कहीं पर भी उसकी शादी नहीं हो रही थी। मगर उसके एक खूबसूरत कजिन थी जिसका नाम जरीना था, जिससे वो दिल ही दिल में मोहब्बत करता था। एक दिन साजिद ने अपने घर वालों से कह दिया कि मैं अपनी इस कजिन के साथ में शादी करना चाहता हूँ। इसीलिए फिर साजिद के घर वालों ने इस बात पर जोर दिया तो जरीना ने हाँ कह दी और दोनों का निकाह हो गया और रुखसती भी हो गई। जब जरीना साजिद के घर गई और उसके साथ में रही तब उसे पता चला कि ये लड़का तो वाकई में एक जाहिल इंसान है। ये देखकर वो सोच में पड़ गई कि उसकी ना ही कोई शक्लो सूरत अच्छी है और ना ही उसमें कोई अकल है। मेरी पूरी जिंदगी इस जाहिल इंसान के साथ में कैसे गुजरेगी। बस यही बातें सुनकर जरीना ने अपने दिल ही दिल में साजिद को नापसंद करना शुरू कर दिया, मगर वो चुप रही। दोस्तों, शादी के 3-4 दिन के बाद में आमतौर पर दुल्हन अपने माँ बाप के घर में जाती है, वैसे ही ये लड़की भी अपने घर चली गई, ये सोचकर कि मैं कभी भी उस घर में वापस नहीं जाऊंगी। मगर उसकी अपनी माँ बाप के सामने बात करने की हिम्मत नहीं हो रही थी, क्योंकि एक तो उनका करीब का रिश्ता था और दूसरा उसने खुद शादी के लिए हाँ की थी। तीसरे दिन साजिद अपनी बीवी को लाने ससुराल चला गया और अपनी बीवी को साथ लेकर चल पड़ा। अब उन्हें एक गांव से दूसरे गांव में जाना था। रास्ते में बीवी ने शोहर से कहा कि मुझे बहुत जोर की प्यास लगी है। करीब ही एक कुआं था। शोहर उस कुएं के पास गया और अपनी गठड़ी एक तरफ रख दी और फिर कुएं से डोल के जरिए पानी बाहर निकालने लगा। ये देखकर शैतान ने बीवी के दिल में ऐसी बात डाली कि उसने जाकर बीवी को पीछे से धक्का दे दिया, जिससे उसका शोहर कुएं में गिर गया। बीवी ने अपने दिल में सोचा कि अब ये यहाँ पर मर जाएगा और मेरा हमेशा हमेशा के लिए इससे पीछा छूट जाएगा। ऐसे ही बातें सोचती वो वापस अपने माँ बाप के घर चली गई। उसने वहां जाकर औरतों वाले मक्कार करने शुरू कर दिए। वो रोती हुई अपने घर पहुंची। बाप ने जब बेटी को रोते हुए देखा तो पूछा, बेटी क्या हो गया है? तो उस पर बेटी ने कहा कि मेरा शोहर मुझे एक जगह पर बिठाकर पता नहीं कहां चला गया। काफी देर इंतजार करने के बाद भी वो वापस नहीं आया। मैं वहां पर अकेली थी, बहुत डर रही थी, इसीलिए मैं घर वापस आ गई। बेटी की ये बातें सुनकर माँ बाप को भी बड़ा गुस्सा आया। वो भी कहने लगे कि वो तो बड़ा बेवकूफ इंसान है, हमारी बेटी को वो इस तरह से कैसे लावारिस छोड़ सकता है। दोस्तों, ये तो हुई इधर की बात। अब आप उधर की बात सुनिए। जब उसका शोहर पानी में गिरा तो उसने अपनी जान बचाने के लिए अपने हाथ पांव मारे तो उसका एक हाथ उस रस्से पर पड़ गया जिसके साथ में वो डोल बंधा हुआ था। उसने उस रस्से को मजबूती से पकड़ लिया और इस तरह से वो गिरने से बच गया। थोड़ी देर बाद उसने हिम्मत की और धीरे धीरे उस रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ता हुआ कुएं से बाहर निकल गया। बाहर आकर उसने सोचा कि आखिर मेरी बीवी मेरे साथ में ऐसा कैसे कर सकती है, उसने मेरे साथ में ऐसा क्यों किया होगा। मगर कोई बात नहीं, मैं दोबारा उसे लेने चला जाता हूँ, शायद वो बदल जाए। बस यही बातें सोचकर वो दोबारा अपने ससुराल चला गया। जैसे ही वो ससुराल के घर में दाखिल हुआ तो लड़की के माँ बाप ने उसे बहुत खरी खोटी सुनाई। वो कहने लगे कि तू कैसा बेअकल इंसान है, हमारी बेटी को अकेला छोड़कर चला गया, तू तो बड़ा ही बेपरवाह इंसान है, हमारी बेटी को अगर कुछ हो जाता तो। इस तरह से उन्होंने जो कुछ कहा उसने खामोशी से सुना और फिर आखिर में सिर्फ इतना ही कहा कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, अब आगे से ऐसा नहीं होगा, आप अपनी लड़की को मेरे साथ भेज दें। जब लड़की के माँ बाप ने देखा कि वो इस बात पर बहुत शर्मिंदा हो रहा है तो फिर उन्होंने अपनी बेटी से कहा कि बेटी कोई बात नहीं, अब तुम इसके साथ में चली जाओ,
اب یہ ایسا نہیں کرے گا۔ اب اس کی بیوی پھر سے اس کے ساتھ تو چل پڑی، لیکن اس کے دل میں ایک بات بار بار آ رہی تھی۔ وہ سوچنے لگی کہ اگرچہ یہ ان پڑھ تھا، بے عقل تھا، اس کی شکل بھی اچھی نہیں تھی، مگر اس نے میرے ماں باپ کے سامنے میرا عیب تو چھپایا ہے۔ اس کا دل بہت بڑا ہے۔ اگر آج یہ میرے ماں باپ کے سامنے میری حرکتیں کھول دیتا تو میں تو اپنے ماں باپ کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہتی۔ بس اسی بات سے بیوی کے دل میں ایسی محبت پیدا ہوئی کہ وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوئی اور اس نے سچے دل سے اپنے شوہر کو بھی اپنا لیا۔ شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیوی اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہے، اس نے اس واقعے کے بعد میں کافی تبدیلی آ گئی، تو اس نے پھر اپنی بیوی کے سامنے یہ بات کبھی بھی دوبارہ نہیں کی۔ خیر اس کے بعد ان دونوں میاں بیوی میں بے پناہ محبت نے جنم لے لیا، اور محبت بھی ایسی ہوئی کہ اب تو دونوں ایک دوسرے کے بغیر سانس بھی نہیں لیتے تھے۔ پھر ایسے کرتے کرتے کب 5 سال کا وقت گزر گیا، دونوں کو پتہ تک نہ چلا۔ بس اب دونوں کی زندگی میں اگر کسی بات کی کمی تھی تو وہ تھی اولاد کی کمی۔ دونوں کو نیک اولاد کی خواہش تھی، مگر ہر ممکن کوشش کے بعد بھی اللہ نے ان کو اولاد سے نہیں نوازا تھا۔ پھر ایک دن اللہ نے ان کی یہ دعا بھی سن لی۔ وہ دن دونوں میاں بیوی کے لیے بے حد خوشی کا دن تھا۔ جب بیوی کو پتا چلا کہ وہ حاملہ ہے تو اس وقت اس کو ایسا لگا جیسے اس کی زندگی مکمل ہو گئی ہے، مگر اللہ کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ 6 مہینے کے بعد ایک حادثے میں اچانک ساجد کا انتقال ہو گیا۔ شوہر کی اچانک موت سے بیوی کو گہرا صدمہ لگا، اس کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ اس کی تو پوری دنیا ہی اجڑ چکی تھی۔ اس کو ایسا لگنے لگا تھا جیسے کہ وہ اب جی نہیں پائے گی، مگر اس کے جینے کی آس اس کی کوکھ میں پلنے والا وہ بچہ تھا۔ اس کو اپنے اس بچے کے لیے جینا ہی تھا، کیونکہ بیوی اپنے شوہر کی آخری نشانی کو نہ صرف دنیا میں لانا چاہتی تھی بلکہ اسے پروان بھی چڑھانا چاہتی تھی۔ شوہر کو پھر گاؤں کے قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ اب بیوی روزانہ اپنے شوہر کی قبر پر جاتی اور قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتی تھی۔ اب ہر روز قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور روزہ اس کا معمول بن گیا تھا۔ کوئی بھی دن ایسا نہیں ہوتا تھا جب وہ اپنے شوہر کے قبر پر نہ جاتی۔ اس طرح سے کرتے کرتے پورے 9 مہینوں کا وقت بیت گیا۔ اب وہ وقت بھی قریب آ گیا کہ اس کا بچہ کبھی بھی اس دنیا میں آ سکتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ بیوی اپنے شوہر کے قبر پر بیٹھی رو رہی تھی تو تبھی اچانک سے اسے شدید درد ہونا شروع ہو گیا۔ درد اس قدر تیز ہونے لگا کہ وہ وہیں پر اپنے شوہر کی قبر کے پاس میں ہی گر گئی اور مدد کے لیے پکارنے لگی، مگر قبرستان میں دور دور تک کوئی بھی اسے دکھائی نہیں دے رہا تھا جو اس کی مدد کے لیے آتا۔ درد سے اسے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کا آخری وقت آ گیا ہے۔ اس نے اللہ سے مدد کے لیے دعا کی کہ یا اللہ، میں اپنے شوہر کی آخری نشانی کو اس دنیا میں لانا چاہتی ہوں، یا اللہ تو ہی مدد کرنے والا ہے، تو میری مدد فرما۔ درد سے تڑپتے ہوئے بیوی کو کافی وقت بیت گیا، مگر وہاں پر کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ اب تو درد کی وجہ سے اس کی آنکھیں بھی بند ہونے لگی تھی، اس پر موت کی سی کیفیت طاری ہونے لگی تھی کہ اتنے میں اچانک سے کسی نے پیچھے سے آ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے اپنی روتی ہوئی آنکھوں سے دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ اس نے دیکھا کہ اس کا ہاتھ تھامنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا شوہر ساجد تھا، جسے دیکھ کر وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ ساجد، آپ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی آخری نشانی دنیا میں لانے سے پہلے ہی شاید دنیا چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ شوہر نے پیار سے بیوی کے ماتھے کو سہلایا اور پھر اس کو اٹھا کر چل پڑا۔ پھر جب بیوی کو ہوش آیا تو اس نے دیکھا کہ وہ ایک سنسان جگہ پر تھی اور اسے ایک بچے کے رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو زور زور سے پکارا تو پھر ایک عورت اس کے پاس میں آئی اور کہنے لگی کہ مبارک ہو، اللہ نے آپ کو بیٹے سے نوازا ہے۔ زرینہ نے فوراً ہی پوچھا کہ میں کہاں پر ہوں، تو اس عورت نے بتایا کہ تم بہت بری حالت میں تھی، تمہیں میرے پاس میں ایک شخص چھوڑ کر گیا ہے، میں اس گاؤں میں دائی کا کام کرتی ہوں، ٹھیک وقت پر تم یہاں آ گئی، ورنہ تمہاری اور تمہارے اس بچے کی جان جا سکتی تھی۔ زرینہ نے پوچھا کہ وہ شخص کون تھا، تو عورت نے کہا کہ اس نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا بلکہ اس نے اپنا چہرہ ایک چادر سے چھپا رکھا تھا، تمہیں میرے حوالے کر کے پتہ نہیں وہ شخص کہاں پر چلا گیا۔
प्यारे दोस्तों, वो अजनबी शख्स कौन था? वो उसका शोहर था या फिर कोई और था? जरीना आज तक इस बात को समझ नहीं पाई, लेकिन वो जो भी था वो अल्लाह की तरफ से गैबी मदद थी। उसने अपने बेटे को देखा और फिर सीने से लगाकर फूट फूट कर रोने लगी और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी। फिर आज सालों बीत गए हैं, मगर जरीना ने अपने शोहर की कब्र पर जाना नहीं छोड़ा। जरीना आज तक अपने शोहर को भुला नहीं पाई है। उसने आज तक दूसरी शादी भी नहीं की। वो खुश है कि उसके शोहर की आखिरी निशानी उसका बेटा आज उसके साथ में है। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करते हुए दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।